नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 16 जुलाई 2025 मुताबिक 20 मुहर्रम الحرام 1447 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन यानी ISS में 18 दिन के साइंसी मिशन के बाद हिंदुस्तानी खलानवद शुभांशु शुक्ला की ज़मीन पर महफूज वापसी हो गई है। उनकी वापसी की खबर से उनके आबाई शहर लखनऊ में खुशी की लहर दौड़ गई, जहां उनके खानदान के अफराद मुसलसल पूजा पाठ और दुआओं में मसरूफ थे। शुभांशु की वापसी मंगल के रोज अमल में आई। लखनऊ के त्रिवेदी नगर इलाके में वाक़ उनके आबाई मकान को रोशनियों से सजाया गया है और उनके इस्तकबाल के लिए जश्न की तैयारियां उरूज पर हैं। बता दें कि शुभांशु शुक्ला ने 1984 में राकेश शर्मा के बाद खला का सफर करने वाले दूसरे हिंदुस्तानी की हैसियत से एक तारीख रकम की है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने मंगल को कहा कि बीजेपी की हुकूमत नौजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के मौके फराहम करने के लिए कमर बस्ता है। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मुनक़िदा 2 रोज़ा हुनरमंदी मेले और नुमाइश का इफ्तिताह करने के बाद योगी आदित्यनाथ ने अपने खिताब में कहा कि तरबियत याफ्ता नौजवान खुद कफील हिंदुस्तान की असली ताकत हैं और बीजेपी की हुकूमतें उन्हें रोजगार और स्वरोजगार के मौके फराहम करने के लिए पूरी तौर पर कमर बस्ता हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को एक दरख्वास्त पर उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की हुकूमतों को नोटिस जारी किया है, जिसमें कांवड़ यात्रा के रास्ते पर दुकान मालिकान की मालूमात हासिल करने के मकसद से मुबैना तौर पर QR कोड दिखाने की हिदायत को चैलेंज किया गया है। जस्टिस MM संद्रेश और जस्टिस N कोटेश्वर सिंह की बेंच ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अपूर्वानंद झा और दीगर की तरफ से दायर दरख्वास्त पर दोनों रियासतों को एक हफ्ते के अंदर जवाब देने की हिदायत देते हुए इस मामले की अगली समाअत के लिए 22 जुलाई की तारीख मुकर्रर की है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ मुहिम के कन्वीनर और बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने एक बयान में कहा कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की कोशिशों से मुल्क की मुतअद्दिद रियासतों में मुतनाज़िया वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ पूरे जोर शोर के साथ तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ मुहिम जारी है। छोटे बड़े कई शहरों में बड़े बड़े जलसों का इनेकाद हो चुका है, जिसमें बोर्ड की क़यादत के अलावा मुतअद्दिद मेंबरान पार्लियामान, सियासी और समाजी तंजीमों के रहनुमा भी शरीक रहे हैं और इस बात से इत्तेफाक किया है कि पार्लियामेंट से वक्फ तरमीमी कानून न सिर्फ इम्तियाज और तफरीक पर मबनी है, बल्कि दस्तूर की बुनियादी दफात से भी सीधे तौर पर मुतसादिम है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ की मुसलसल रहनुमाई में रेवेन्यू बोर्ड की तरफ से रियासत के रेवेन्यू निज़ाम को जदीद और आलमी मेयार बनाने की समत में एक अहम तब्दीली शुरू की जा रही है। इसका बुनियादी मकसद लेखपालों को तकनीकी तौर पर बाअख्तियार बनाकर रेवेन्यू इंतजामिया को मजीद काबिल रसाई, शफाफ और जवाबदेह बनाना है। ये इत्तला आज यहाँ रेवेन्यू बोर्ड के चेयरमैन अनिल कुमार ने दी। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम के जरिए इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि महकमा रेवेन्यू से मुताल्लिक़ खिदमात जैसे सर्टिफिकेट की सिफारिश, आराजी के रिकॉर्ड की अपडेट और वरासत से मुताल्लिक काम शहरियों को बरवक्त गलतियों से पाक और गाँव की सतह पर ही दस्तयाब हों, ताकि देही लोगों को तहजीलों का गैर ज़रूरी दौरा न करना पड़े। बाबा साहब अम्बेडकर वाहिनी के कौमी जनरल सेक्रेटरी राम बाबू सुदर्शन ने कहा है कि उत्तर प्रदेश के बरेली जिले के उस्ताद रजनीश गंगवार के खिलाफ दर्ज FIR न सिर्फ बदकिस्मती है, बल्कि बीजेपी हुकूमत के जरिए समाज में आज़ादाना ख्यालात और इजहार राय की आज़ादी पर भी गहरा हमला है। उस्ताद का काम सिर्फ निसाब पढ़ाना नहीं, बल्कि मुआशरे में अखलाकियात और जमहूरी अक़दार की तालीम देना भी है। अगर किसी उस्ताद के ख्यालात से इख्तिलाफ हो तो उसका जवाब FIR या जब्र के जरिए नहीं, बल्कि मुकालमे से दिया जाना चाहिए। ऐसे इक़दामात जमहूरियत की बुनियाद को कमज़ोर करते हैं। बज़्म ख़वातीन के ज़ेर एहतिमाम ज़नाना पार्क अमीनाबाद में एक खुसूसी नशिस्त का इनेकाद किया गया, जिसमें हिंदुस्तान की पहली मुस्लिम खातून उस्ताद फातिमा शेख, मुजाहिदा आज़ादी मोहतरमा अरुणा आसिफ अली, बेगम सुल्ताना हयात और दीगर ख़वातीन की कौमी खिदमात पर रोशनी डाली गई। इस मौके पर मोहतरमा सफ़िया तैयबा सिद्दीकी, अनवर जहां, सारिया तैयबा सिद्दीक, सफ़िया बानो, शमा पटेल, फलकनाद, शीला चतुर्वेदी, राजिया बानो और दीगर खवातीन ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए इन अजीम खवातीन को खिराज अकीदत पेश किया। बज़्म खवातीन की सदर बेगम शहनाज सिद्दत ने कहा कि वक्त की अहम ज़रूरत है कि मुल्क में एक बार फिर रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, फातिमा शेख, अरुणा आसिफ अली और सुल्ताना हयात जैसी खवातीन सामने आए, जो मुल्क मिल्लत के लिए सब कुछ कुर्बान देने का जज्बा रखती थीं। कन्नौज की इत्र सिटी को दुनिया के बड़े इत्र पैदा करने वाले ममालिक जैसे फ्रांस, इटली, मुत्तहिदा अरब इमारात और अमेरिका के जुमरे में कायम करने के लिए उत्तर प्रदेश के महकमे सयाहत ने आज आगरा से कन्नौज तक 30 रुकनी वफ्द के एक खुसूसी तारुफी सफर का एहतमाम किया। इस एक रोजा सफर का बुनियादी मकसद मुल्क के वाहिद रिवायती इत्र मैन्युफैक्चरिंग मरकज कन्नौज को आलमी प्लेटफार्म पर कायम करना है। ये इत्तला यूपी के सयाहत और सकाफत के वजीर जयवीर सिंह ने दी है। उन्होंने बताया कि शुरका ने गुलाब, चमेली,
کیوڑا اور دیگر روایتی عطر بنانے کے عمل کے بارے میں نہ صرف یہ کہ معلومات حاصل کی بلکہ خود عطر بنانے کے طریقے آزمائے، جس سے انہیں ایک انوکھا تجربہ ملا۔ عہدنامہ میں شائع جہاں نما خبروں کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے منگل کے روز کہا کہ اس نے گزشتہ 6 ہفتوں کے دوران غزہ پٹی میں امدادی مراکز میں یا ان کے ارد گرد کم از کم 875 ہلاکتیں ریکارڈ کی ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے منگل کے روز کہا کہ اس نے گزشتہ 6 ہفتوں کے دوران غزہ پٹی میں امدادی مراکز میں یا ان کے ارد گرد کم از کم 875 ہلاکتیں ریکارڈ کی ہیں۔ یہ مراکز امریکی اور اسرائیلی حمایت یافتہ غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن یعنی GHF اور اقوام متحدہ سمیت دیگر امدادی اداروں کے ذریعے چلائے جا رہے ہیں۔ واضح رہے، فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ادارے انروا نے غزہ میں شدید غذائی قلت سے خبردار کیا۔ UN امدادی ایجنسی برائے فلسطین انروا کے مطابق غزہ 4 ماہ سے سخت محاصرے میں ہے۔ غزہ میں غذائی قلت کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے، جہاں ہر 10 میں سے ایک بچہ غذائی قلت کا شکار ہے۔ وہیں ٹرمپ کا کہنا ہے کہ غزہ جنگ بندی کے حوالے سے پیش رفت کافی جلد ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کی پٹی پر اسرائیل کی جنگ روکنے کے لیے ایک معاہدے کے بارے میں امید کا اظہار کیا ہے۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم غزہ پر بہت اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اسٹیو ویٹکوف یہاں ہے اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے پاس جلد ہی بات کرنے کے لیے کچھ ہو سکتا ہے۔ ٹرمپ نے جون کے آخر میں کہا تھا کہ اسرائیل نے 60 روزہ جنگ بندی کے شرائط پر اتفاق کیا ہے اور غزہ پر اسرائیل کی 21 ماہ سے جاری جنگ کو ختم کرنے کے لیے قطر میں مذاکرات جاری ہیں۔ حماس مبینہ طور پر امریکی ضمانت چاہتی ہے کہ اسرائیل کے فضائی حملے اور زمینی حملے جن میں دسیوں ہزار فلسطینی شہید ہوئے ہیں دوبارہ شروع نہیں ہوں گے۔ ایران نے اعلان کیا ہے کہ اگر امریکہ نے جوہری مذاکرات کو یورینیم افزودگی کے خاتمے سے مشروط کیا تو مذاکرات نہیں ہوں گے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق واشنگٹن اور تہران کے درمیان ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق کئی روز سے بات چیت جاری تھی، لیکن اسرائیل کے اچانک حملوں کے باعث یہ عمل رک گیا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان 12 دن جنگ رہی۔ دونوں ممالک کے درمیان جنگ کے خاتمے کے بعد امریکہ اور ایران بات چیت کی بحالی کا اندیا دیا گیا، لیکن ایران نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ جوہری توانائی کے پرامن استعمال کے اپنے حق سے دستبردار نہیں ہوگا اور نہ ہی ایسے کسی مذاکراتی عمل کا حصہ بنے گا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے مشیر علی ولایتی نے سرکاری نیوز ایجنسی ایرنا کو بتایا کہ اگر مذاکرات کی شرط افزودگی کا خاتمہ ہے تو یہ مذاکرات کبھی نہیں ہوں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کی حکومت کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ یہودی مذہبی ادارے کی طلبہ کی فوج میں بھرتی کے معاملے پر اہم یہودی مذہبی جماعت نے نتنیاہو حکومت چھوڑ دی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق اسرائیل کی الٹرا آرتھوڈاکس پارٹیوں میں سے ایک یونائٹڈ تورات یہودیت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کی حکمراں اتحاد کو چھوڑ رہی ہے کیونکہ وہ مدرسے کے طلبہ کو فوجی خدمات سے مستثنی کرنے کے بل کا مسودہ تیار کرنے میں ناکام رہی ہے۔ مذہبی جماعت UTJ کے بقیہ 7 ارکان میں سے 6 نے وزیر اعظم کو خطوط لکھ کر استعفیٰ دے دیا ہے، جبکہ UTJ کے چیئرمین نے 1 ماہ قبل ہی استعفیٰ دے دیا تھا۔ شام کے صوبے میں سویدہ میں فرقے وارانہ جھڑپوں کے بعد بالآخر جنگ بندی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ملکی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ مقامی عمائدین سے مشاورت کے بعد کیا گیا تاکہ مزید خوریزی روکی جا سکے۔ شام کے وزیر دفاع نے منگل کے روز اعلان کیا کہ حکومتی فورسز کے صوبے سویدہ کے ایک اہم شہر میں داخل ہونے کے فوراً بعد جنگ بندی نافذ کر دی گئی ہے۔ یہ اعلان ان جھڑپوں کے ایک دن بعد سامنے آیا ہے جن میں درجنوں افراد ہلاک ہو گئے تھے اور جن کا آغاز فرقے وارانہ کشیدگی اور اسرائیلی حملوں کے بعد ہوا تھا۔ عہدنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے عہدنامہ.com پر وزٹ کریں۔